अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर्स वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर्स वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी पर बीती खबीस रूहों से मुतल्लिक एक सच्ची कहानी, उसी की ज़ुबानी। ये वाक़या मेरी अम्मी के साथ पेश आया जब मैं बहुत छोटी थी। तकरीबन 3 साल उम्र थी मेरी, जबकि अब मैं खुद बाल बच्चेदार हूँ। उस वक्त हम कराची में रहते थे। अम्मी अपने ससुराल में सबके साथ, दादा दादी, 2 चचाओं के साथ रहती थी। मेरे वालिद हैदराबाद में काम करते थे। अब्बू चाहते थे कि अम्मी को अपने साथ ही रखें, लेकिन अपने लिए मकान नहीं खरीद सके थे। जब वो मकान लेने के लिए काबिल हो गए तो किसी ने बताया कि एक मकान है जो कम कीमत में मिल रहा है, तुम्हारी फैमिली के लिए मुनासिब है। अब्बू ने वो मकान ख़रीद लिया। उस मकान में एक कमरा, किचन, बाथरूम था और सहन काफ़ी बड़ा था। हम 3 अफराद के लिए काफ़ी था। जब हम उस घर में शिफ्ट हुए तो पड़ोसन मिलने आई। उसने कहा कि मैंने ही तुम लोगों को अपना ये आधा मकान फ़रोख्त किया है। फिर वो कहने लगी कि मैं तो समझी थी कोई ज़्यादा उम्र का शादीशुदा जोड़ा होगा जो ये मकान ख़रीद रहा है, पर तुम तो बहुत कम उम्र के हो, क्योंकि उस वक्त मेरी अम्मी की उम्र 17 साल थी। अब्बू की भी 23-24 साल थी। दोनों की शादी कम उम्री में ही हुई थी। मैं 3 साल की थी। अम्मी ने कहा, क्यों आप ऐसा क्यों कह रही हैं? क्या ये जगह अच्छी नहीं है? कोई ख़तरा तो नहीं है? वो कहने लगी कि नहीं, मैं तो ऐसे ही कह रही हूँ, और फिर अपनी बात बदल कर चली गई। उस ज़माने में बिजली भी नहीं थी, लालटेन जलाया करते थे। जब अम्मी अब्बू घर की सफाई वगैरह करने के बाद सब सामान समेट कर रात सोने के लिए लेटे तो अजीब बेचैनी हो गई। वो करवटें बदलते रहे, लेकिन नींद नहीं आ रही थी। थोड़ी गनूदगी सी हुई तो ऐसा महसूस हुआ जैसे कमरे की छत पर घोड़े दौड़ रहे हों। काफ़ी देर ऐसा होता रहा, फिर लगा सहन में कोई चल रहा है। जब दरवाज़ा खोलकर देखा तो कोई नहीं था। अबू अम्मी ने इसको अपना वहम समझा। दूसरी रात अब्बू की ड्यूटी थी। उन्होंने अम्मी से कहा कि जब मैं सुबह आकर दरवाज़ा खटखटाऊंगा और तुम्हें आवाज़ दूंगा तो तभी तुम दरवाज़ा खोलना, वरना नहीं खोलना। अब्बू चले गए। अम्मी ने दरवाज़ा बंद किया और सोने के लिए लेट गई। तकरीबन 12 या 12:30 बजे महसूस हुआ कि बहुत तेज़ हवाएं चल रही हैं और बाहर का दरवाज़ा कोई खटखटा रहा है। अम्मी ने सोचा सुबह हो गई है तो अब्बू आ गए होंगे। अम्मी उठकर कमरे का दरवाज़ा खोलकर बाहर आईं, लेकिन बाहर बहुत अंधेरा था। फिर अम्मी दोबारा वापस गईं, लालटेन उठाकर बाहर आईं। दरवाज़ा खोला तो बाहर कोई नहीं था। अम्मी ने दोबारा दरवाज़ा बंद किया, लालटेन लेकर बाथरूम में देखा, किचन में गईं, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। वो फिर वापस आकर लेट गईं। उस वक्त अम्मी को थोड़ा खौफ महसूस हुआ, लेकिन उन्होंने इस बात को फिर अपना वहम समझा। सुबह वही पड़ोसन आई तो उसने अम्मी से पूछा कि अकेले नींद आ जाती है, डर तो नहीं लगा? अम्मी ने कहा, डर तो नहीं लगा, लेकिन रात कुछ बेचैनी में गुजरी। ये कहकर अम्मी ने उसको रात का वाक़या सुनाया तो वो कहने लगी कि डरने की बात नहीं है। इस तरह करो, चूँकि ये घर काफ़ी अरसे से खाली था और तुम लोगों ने इसको ख़रीदा है, नया है तुम लोगों के लिए, तो मिलाद शरीफ या कुरान खानी वगैरह करवा लो, सब ठीक हो जाएगा। उस घर में आए हुए अब महीना होने को आया था। रात को अक्सर वही होता था, घर में कोई चल रहा है या हमारे कमरे से निकल कर बाथरूम गया है। कभी किसी औरत के हंसने की आवाज़ आती, कभी चूड़ियों के बजने की आवाज़ आती, कभी बहुत सारे बच्चे कुछ बातें करते हुए महसूस होते। ये सब कुछ तभी होता था जब अबू रात की ड्यूटी पर होते थे। जब अम्मी उन्हें सुबह बताती तो अबू बात डाल देते, कहते तुम अकेली होती हो इसलिए ऐसा महसूस होता है, मुझे क्यों महसूस नहीं होता? ये सुनकर अम्मी खामोश हो जाती। एक दिन अम्मी के रिश्तेदार खातून आईं। अम्मी ने उन्हें सब कुछ बताया तो वो कहने लगी कि मैं तुम्हारे शोहर से कहूँगी कि मिलाद वगैरह करवा लें। आखिर अब्बू ने मर्दाना मिलाद का प्रोग्राम बनाया कि जुमेरात को मिलाद शरीफ करवाना है। इशा की नमाज के बाद मिलाद शुरू किया गया। मिलाद पढ़ने वाले ने अभी दरूद शरीफ पढ़ना शुरू ही किया था कि अचानक एक टिड्डा उड़ता हुआ आया और पढ़ने वाले के मुंह के गिर्द चक्कर लगाने लगा, जिसे उसने हाथ से पकड़कर फेंक दिया।
फिर उन्होंने हम्द नात वगैरह पढ़ना शुरू की तो न जाने कहाँ से बहुत सारे टिड्डे निकल कर आ गए और पढ़ने वालों के मुंह से टकराते रहे, जिससे उनका मिलाद पढ़ना दो भर हो गया। उन्होंने जल्दी जल्दी मिलाद ख़त्म किया और जाते हुए अब्बू से बोले, ये तोहफ़ा पकड़ो। उन्होंने एक रुमाल अब्बू के हाथ में दिया। अब्बू ने वो रुमाल हाथ में पकड़ा। जब खोल कर देखा तो बहुत से टिड्डे निकल पड़े। मिलाद पढ़ने वालों ने कहा कि ऐसा पहली बार हुआ है जो मिलाद पढ़ने ना दिया गया हो हमें। हम लोग मिलाद पढ़ते हुए ये टिड्डे भी पकड़ पकड़ कर जमा करते रहे। हैरत की बात ये थी कि जब मिलाद पढ़ रहे थे तभी वो टिड्डे नज़र आते थे और तंग कर रहे थे, और जब अब्बू ने वो रुमाल खोल कर देखा उसके बाद वो सब टिड्डे गायब हो गए। कुछ मालूम नहीं पड़ा कि कहाँ से वो टिड्डे आए और फिर कहाँ गायब हो गए। फिर जब रात को अम्मी सोने के लिए लेटी तो ऐसा लगा जैसे उनके जिस्म पर किसी ने बहुत वज़न रख दिया हो। अम्मी की आवाज़ भी नहीं निकल रही थी। अम्मी बोलना चाहती थी लेकिन बोल नहीं पा रही थी। फिर अम्मी ने देखा कि उस कमरे में बहुत से बच्चे जमा हो रहे हैं जिनकी उम्र 10-12 साल की थी। वो सब अम्मी को देखकर हंसने लगे। उनके सरों पर हिंदुओं वाली चोटी बंधी हुई थी। काले काले बच्चे नंगे, सिर्फ लंगोट बांधे हुए थे। तालियां मार मार कर एक दूसरे से कहने लगे, कैसा तंग किया, पढ़ने भी नहीं दिया उनको, कैसा भगाया सबको। वो हम ही थे जो टिड्डे बनकर आए थे। अब तुमको भी ऐसे ही भगाएंगे, तुमको जाना ही होगा वरना नुकसान उठाओगे। फिर एक औरत आई। उसने बिंदिया भी लगाई हुई थी, घाघरा पहने हुए थी। वो भी हिंदू ही दिखाई देती थी। अम्मी को आंखें दिखाती हुई चली गई। सुबह अम्मी ने अब्बू को ये बात बताई तो अब्बू नहीं माने। अब्बू ने कहा कि तुमने कोई ख्वाब देखा होगा। एक दिन अम्मी दस्तरख्वान लगा रही थी तो अम्मी को लगा जैसे दीवार के ऊपर 2 आंखें हैं जो अम्मी को घूर रही हैं। अम्मी ने अब्बू से कहा कि आप अपने पीछे दीवार पर देखें, मुझे वहाँ 2 आंखें नजर आ रही हैं। अब्बू ने जब पीछे मुड़कर देखा तो दीवार खाली थी। अब्बू ने कहा, तुम्हें वहम हो गया है, यहाँ तो कुछ भी नहीं है। अम्मी ने कहा कि इतनी बड़ी बड़ी आंखें आपको नज़र नहीं आ रही, मुझे अब भी साफ नज़र आ रही हैं। उस वक्त अम्मी को महसूस हुआ जैसे अब्बू भी थोड़ा डर रहे हों। दूसरे दिन अब्बू कमरे में थे और अम्मी किचन में काम कर रही थी। काम ख़त्म करके जब अम्मी कमरे में दाखिल हुई तो देखा कि अब्बू के पीछे एक लंबा चौड़ा लंगोटी बांधे आदमी खड़ा है। अम्मी डर कर पीछे हुई और चीख कर बोली, देखो वो आदमी खड़ा है। उस वक्त तो अब्बू भी डर गए। जब अब्बू ने डरते डरते पीछे देखा तो अब्बू को कुछ खड़ा नजर नहीं आया। अब्बू ने कहा, यहाँ तो कोई नहीं है, तुम खामखा मुझे डरा रही हो। लेकिन वो अब भी मुझे नजर आ रहा है, जो बड़ी बड़ी आंखें निकाल कर घूर रहा है। फिर वो थोड़ी देर बाद गायब हो गया। रात को अम्मी को गनूदगी में ऐसे लगा कि कोई ज़मीन खोद रहा है। अम्मी को नजर आया कि एक काला आदमी है, वो कुदाल लिए ज़मीन खोद रहा है। अम्मी ने कहा कि ये क्या कर रहे हो? तो वो बोला, तेरी कब्र खोद रहा हूँ। अम्मी खौफज़दा हो गई और उससे कहने लगी कि ऐसा क्यों कह रहे हो? तो उसने कोई जवाब नहीं दिया और ज़मीन खोदता रहा। कुछ दिनों तक यही सिलसिले चलते रहे। फिर अचानक अम्मी की तबीयत ख़राब हो गई। अम्मी को किसी दवा से फ़ायदा नहीं हो रहा था और वो दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही थी। ये पता नहीं चल रहा था कि तकलीफ़ क्या है। फिर अम्मी कराची गईं। उनके मोहल्ले में एक बुज़ुर्ग रहते थे जिन्हें सब लोग दादा मियाँ कहते थे। वो वहाँ सब लोगों के मसाइल हल करते थे। जब अम्मी लोग बच्चे थे तब से वो उनको उसी हालत में देख रहे थे और ये किसी को नहीं मालूम था कि वो कौन थे, कहाँ से आए थे और उनकी गुज़र औकात कैसे होती है, क्योंकि उनके घर में कोई कमाने वाला नहीं था और ना ही कभी उनके घर से किसी को आते जाते देखा गया था। वो अकेले ही अपने घर में रहते थे। मोहल्ले वालों को कुछ पूछना होता तो वो सब उन्हीं से ही मशवरा करते थे। अम्मी जब कराची गईं तो अम्मी की हालत बहुत ख़राब थी। मुरझाया हुआ चेहरा, कमज़ोर जिस्म, रंग भी कम हो गया था। वहाँ अम्मी ख़ास तौर से दादा मियाँ से मिलने गईं। उन्होंने अम्मी से कहा कि मुझे मालूम है तुम क्या पूछना चाहती हो, वो घर छोड़ दो तो बेहतर होगा वरना नुकसान होगा, पर इतनी जल्दी कैसे मुमकिन है, आप कुछ करें। उन्होंने अम्मी से कहा कि तुम्हें जब भी कुछ नज़र आए दुरूद शरीफ पढ़ लिया करो और हम भी देख लेंगे उनको। अम्मी ने घर आकर ये बात नाना नानी वगैरह को बताई तो वो लोग बहुत परेशान हुए और इस बात पर हैरान भी हुए कि दादा मियाँ को सब बातों की खबर पहले से कैसे हो गई।
پھر کچھ روز وہاں گزارنے کے بعد مجبوراً ہم لوگ گھر واپس آ گئے کیونکہ ابو کا روزگار وہاں تھا۔ ایک دن امی سونے کے لیے لیٹی تو کمرے میں ایک موٹی سی چھپکلی آ گئی اور اتنی تیز تیز آواز نکالنے لگی کہ امی کے سر میں درد ہونے لگا۔ اس کو بھگانے کی بہت کوشش کی مگر وہ گئی نہیں۔ پھر امی نے درود شریف پڑھنا شروع کر دیا تو اس کی آواز بند ہو گئی۔ دوسرے دن امی پر غنودگی سی طاری ہونے لگی تو امی کو ایسے لگا کہ ان کے اوپر ایک کتا حملہ کر رہا ہے۔ امی خوف سے بھاگتی ہوئی درود شریف پڑھنے لگی تو وہ کتا ایک مرغا بن گیا۔ پھر اچانک وہاں ایک بزرگ آ گئے تو وہ مرغا وہاں سے پھر بھاگ گیا۔ وہ بزرگ امی کو دیکھ کر مسکرانے لگے اور پھر وہ بھی وہاں سے چلے گئے۔ اب امی کو جب بھی کبھی کوئی چیز نظر آتی تو اچانک ہی امی کو وہ بزرگ بھی نظر آ جاتے۔ انہیں دیکھتے ہی وہ عجیب الخلقت لوگ اور وہ چیزیں فرار ہو جاتی۔ ان بزرگ نے امی کو ایک گلاب کا پھول دیا اور مسکراتے ہوئے کہنے لگے کہ ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے۔ اس طرح 2 مہینے گزر گئے۔ ہم لوگوں کا دوبارہ کراچی جانے کا ہوا تو امی پھپھو کے ہمراہ دادا میاں سے ملاقات کے لیے گئیں اور انہیں بتایا کہ اب بھی وہ لوگ امی کو تنگ کرتے ہیں لیکن ایک بزرگ کی آمد پر وہ لوگ بھاگ جاتے ہیں۔ یہ سن کر دادا میاں مسکرانے لگے اور کہنے لگے ہمارے ہوتے ہوئے وہ کچھ نہیں کریں گے، لیکن تمہیں وہ مکان ہر حالت میں چھوڑنا ہوگا کیونکہ وہ مکان ان کا بہت پرانا ٹھکانہ ہے اور وہ اپنی جگہ چھوڑنا نہیں چاہتے، اور جب ہم وہاں جاتے ہیں تو وہ بھاگ جاتے ہیں لیکن ہمارے ہاتھ نہیں آتے جو ہم کچھ کر سکیں۔ اب تمہیں ایک خوشی بھی ملنے والی ہے، اور ہاں تمہارے ہاں اس دفعہ فرزند آنے والا ہے۔ امی خوش ہو گئیں۔ امی نے پوچھا کہ آپ ہی بتا دیں کہ نام کیا رکھیں، تو انہوں نے کہا کہ تم اس کا نام حامد رکھنا۔ امی اور پھپھو نے یہ بات آ کر نانا نانی کو بتائی۔ ابو بھی پاس بیٹھے ہوئے تھے، وہ خوش بھی ہوئے پر یہ سن کر حیران بھی ہوئے۔ پھر امی ابو اور میں حیدرآباد واپس آ گئے۔ امی بہت خوش تھیں کہ اب کی بار بیٹا ہوگا۔ اب مکان بھی تبدیل کرنا تھا۔ مکان بیچنے کے بعد دوسرا مکان خریدنا آسان نہیں تھا۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، مکان نہیں مل رہا تھا۔ اسی اثنا میں امی کا 7واں مہینہ ختم ہو رہا تھا کہ ایک رات خواب میں کوئی عورت آئی جو امی سے کہتی ہے اپنی قمیض کا دامن پھیلا، مجھے تجھے کچھ دینا ہے۔ امی اس سے کہتی ہیں کہ کیا دینا ہے؟ وہ کہتی ہے لے پکڑ، اور اپنے ہاتھ سے جھولی میں کچھ ڈالتی ہے۔ کہتی ہے خوش ہو جا، لیکن یہ چیز 3 مہینے کے لیے ہے، میں واپس لے لوں گی تجھ سے۔ امی کی آنکھ کھل گئی۔ صبح تک امی سوچتی رہیں کہ 3 مہینے کے لیے کیا چیز دی ہے جو واپس چلی جائے گی۔ وہ خواب والی عورت اکثر امی کو نظر آتی تھی، گھاگھرا پہنے ہوئے، بندیا لگائے ہوئے۔ ایسا لگتا تھا کہ ان لوگوں کی پوری فیملی ہے۔ کالا بھجنگ آدمی، وہ عورت اور بچے اکثر امی کو نظر آتے تھے۔ آخر وہ دن بھی قریب آ گیا جب امی کو بیٹے کی خوشخبری ملی۔ دائی اماں نے امی کو بتایا کہ بچے میں خون کی کمی لگتی ہے۔ اس وقت زیادہ ڈاکٹر تھے بھی نہیں، نہ لوگ ان کے پاس جاتے تھے، ٹونے ٹوٹکے سے یا حکیم سے علاج کرواتے تھے۔ یہی سوچ کر کہ حکیم کو دکھاتے ہیں، دوسرے تیسرے دن پر کام ٹال دیا گیا۔ چوتھے دن امی ابو کے ساتھ بھائی کو لے کر نکل گئی۔ کسی نے حکیم کا پتہ بتایا تھا، وہ انہیں مل نہیں رہا تھا۔ بہت تھک چکے تھے، کمزوری تھی امی کو بہت زیادہ، تو چلا بھی نہیں جا رہا تھا۔ امی لوگ ایک جگہ رک گئی۔ امی نے تکلیف سے رونا شروع کر دیا۔ بچہ بھی گود میں تھا۔ سامنے نظر پڑی، ایک چھوٹی سی دکان نظر آئی۔ دکان میں ایک چھوٹی سی میز رکھی ہوئی تھی اور سامنے ایک کرسی تھی۔ کرسی پر کوئی ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے۔ ابو ان کے پاس گئے اور ان سے حکیم کے بارے میں پوچھنے لگے۔ وہ کہنے لگے یہاں بیٹھ جاؤ۔ ابو نے ہاتھ سے امی کو بھی بلا لیا۔ امی بھی وہاں جا کر بیٹھ گئیں۔ ان بزرگ نے بچے کو دیکھا اور کچھ کہنے لگے کہ تمہیں باہر نہیں نکلنا چاہیے تھا، زچگی میں ہو، ہوا وغیرہ لگ جاتی ہے، گھر میں بیٹھو۔ اب تم 40 دن تک میرے پاس مت آنا، اپنے میاں کو بھیجنا۔ میں تمہیں تعویذ دوں گا، ابھی کچا تعویذ دوں گا، 40 دن کے بعد پکا تعویذ دوں گا، لیکن آج نہیں، کل صبح اپنے میاں کو بھیجنا۔ امی لوگ واپس گھر آ گئے۔ صبح ابو جانے لگے تو امی سے کہنے لگے کہ میں بابا کے پاس جا رہا ہوں، تم آرام کرو۔ امی اٹھنے لگی تو امی سے اٹھا ہی نہیں جا رہا تھا۔ ابو چلے گئے، اب امی سے بولا بھی نہیں جا رہا تھا، نہ اٹھا جا رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے امی کسی بوجھ تلے دب گئی ہوں اور امی کا گلا جکڑ لیا گیا ہو، جس کی وجہ سے ان کی آواز بھی نہیں نکل رہی تھی۔ آنکھیں کھلی تھیں، سب کچھ دیکھ رہی تھیں، محسوس کر رہی تھیں، مگر کچھ کر نہیں سکتی تھیں۔ تھوڑی دیر بعد وہ پڑوسن امی کے پاس کچھ چیز مانگنے کے لیے آئی۔
اس نے امی کو دیکھا کہ یہ کچھ بول نہیں رہی اور ٹکر ٹکر دیکھ رہی ہے تو وہ گھبرا کر چلی گئی۔ پھر ابو تعویذ لے کر گھر آئے تو تعویذ ایک گھر کے دروازے پر لٹکایا، ایک بچے کے بازو پر باندھا اور ایک امی کے بازو پر باندھ دیا تو امی کا جسم ہلکا ہو گیا اور ایسے لگا جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ امی نے فوراً اٹھ کر گھر وغیرہ کے کام کرنے شروع کر دیے۔ ابو کو اپنی حالت بتائی تو ابو کہنے لگے کہ اچھا ہوا میں پہلے ہی چلا گیا تھا، تمہاری حالت دیکھ کر رک جاتا تو یہ کام بھی رک جاتا۔ اتنے میں پڑوسن دوبارہ آ گئی، کہنے لگی کہ ابھی تو تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اتنی جلدی اب تم کیسے ٹھیک ہو گئی؟ خیر امی نے اس کو کچھ نہیں کہا۔ رات کو جب امی سونے لیٹی تو خواب میں عورت نظر آئی۔ وہ عورت بہت بیمار لگ رہی تھی۔ امی سے کہنے لگی کہ میں نے تمہیں کچھ نہیں کہا، پھر تم نے مجھے کیوں تکلیف دی؟ پھر وہ یہ کہہ کر چلی گئی۔ امی کی آنکھ کھلی۔ امی نے سوچا کہ شاید تعویذ اپنا کام کر رہا ہے۔ اب بچہ بھی کچھ بہتر لگ رہا تھا، کیونکہ جب سے اس کی پیدائش ہوئی تھی بھائی بے سود پڑا رہتا تھا، نہ روتا تھا اور نہ ہی کچھ پیتا تھا، پر اب ہلنے جلنے لگا تو امی کو کچھ اطمینان ہوا۔ تھوڑے دن سکون سے گزرے کہ اچانک بھائی کی پھر طبیعت خراب ہو گئی۔ ابو لوگ اس کو لے کر ہسپتال بھاگے۔ ڈاکٹر نے ٹیسٹ وغیرہ کیے تو پتہ چلا کہ اس کو سرسام ہو گیا ہے۔ امی حالت دیکھ کر اس کی رونے لگیں اور امی کو یاد آیا کہ خواب میں عورت نے کہا تھا کہ ایک چیز دے رہی ہوں اور 3 مہینے میں واپس لے لوں گی۔ یہ خیال آتے ہی امی کو رونا آ گیا۔ امی کو لگ رہا تھا کہ اب بھائی نہیں بچے گا، کاش وہ یہ گھر چھوڑ دیتی، کیونکہ دادا میاں نے بھی گھر جلد سے جلد چھوڑنے کے لیے کہا تھا۔ ابو نے اب گھر چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ ابو دوبارہ ان بزرگ کے پاس گئے جس جگہ پر وہ ملے تھے۔ انہیں وہ جگہ تو مل گئی لیکن وہ کوٹھری نہیں مل رہی تھی۔ لوگوں سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ یہاں تو ہم کافی عرصے سے ہیں پر کبھی کسی بزرگ اور کسی کوٹھری کو نہیں دیکھا۔ ابو وہاں سے تھک ہار کر واپس آ گئے۔ پھر ڈاکٹر نے بتایا کہ بچے کی حالت خطرے سے باہر ہے، 1.25 مہینہ بھی ہو چکا تھا، بچہ بھی صحیح ہو گیا تھا۔ ابو نے ہسپتال میں ہی فیصلہ کیا کہ ہم یہیں سے ہی واپس کراچی جائیں گے، دوبارہ اس گھر میں نہیں جائیں گے۔ پھر ابو امی دوبارہ کراچی شفٹ ہو گئے۔ ابو نے اپنے چھوٹے دونوں بھائیوں کے ساتھ مل کر کاروبار شروع کیا اور پھر سب اپنے گھر اور کاروبار میں مصروف ہو گئے۔ کراچی آنے کے بعد دوبارہ امی کے ساتھ، ابو کے ساتھ، میرے بھائی کے ساتھ یا میرے ساتھ کبھی پھر کوئی واقعہ پیش نہیں آیا۔ اس کے بعد میرے 2 بھائی اور 2 بہنیں اور پیدا ہوئیں۔ آج ہم سب بہن بھائی اپنے اپنے گھروں میں آباد ہیں اور خود بھی بال بچے دار ہیں۔ حیدرآباد کے اس علاقے میں فلیٹ بن گئے ہیں۔ سب کہتے تھے کہ پاکستان بنا تھا تو اس جگہ پر ہندوؤں کا مرگھٹ تھا۔ پاکستان بننے کے بعد وہاں گورنمنٹ نے کوارٹر بنا دیے تھے، اس لیے وہ جگہ خبیث روحوں کا مسکن تھی جو وہ جگہ چھوڑنے پر آمادہ نہیں تھی۔ پر اب وہاں کا کیا حال ہے، ان لوگوں پر کیا بیتتی ہوگی، یہ اب ہمیں نہیں معلوم، کیونکہ اس کے بعد ہمارے امی ابو کا یا ہم بہن بھائیوں کا حیدرآباد کبھی جانا نہیں ہوا۔